आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं अर्जुमंद अली खान। आज शहीद भगत सिंह के यौम पैदाइश पर चंडीगढ़ हवाई अड्डे का नाम बदलकर उनके नाम पर रखा गया है। हुकूमत ने पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया पीएफआई और उससे वाबस्ता तंजीमों पर 5 साल के लिए पाबंदी लगा दी है। उत्तर प्रदेश के वज़ीर आला योगी आदित्यनाथ ने सरकर्दा गुलकारा लता मंगेशकर के 93वें यौम पैदाइश के मौके पर अयोध्या में लता मंगेशकर चौक का इफ्तिताह किया। एनफोर्समेंट डायरेक्टोरेट ने दिल्ली एक्साइज पॉलिसी घपले के सिलसिले में इंडो स्पिरिट के मालिक समीर महिंदरू को गिरफ्तार किया है और जम्मू कश्मीर के कुलगाम जिले में हिफाजती दस्तों के साथ तसादुम में 2 दहशतगर्द मारे गए हैं। अब खबरें तफसील से। वजीर खजाना निर्मला सीतारमण ने शहीद आजम भगत सिंह के 115वें यौम पैदाइश के मौके पर आज चंडीगढ़ बैनुल-अक़वामी हवाई अड्डे का नाम बदलकर शहीद भगत सिंह बैनुल-अक़वामी हवाई अड्डा किया। गुज़श्ता इतवार को मन की बात के अपने प्रोग्राम में वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने चंडीगढ़ बैनुल-अक़वामी हवाई अड्डे का नाम शहीद भगत सिंह के नाम पर करने का ऐलान किया था और उन्हें खराज अक़ीदत पेश किया था। हवाई अड्डे पर मुनक्किदा तकरीब में पंजाब के गवर्नर बनवारी लाल पुरोहित, हरियाणा के गवर्नर बंदारू दत्तात्रेय, मरकजी वजीर डॉक्टर विजय कुमार सिंह, पंजाब के वजीर आला भगवंत मान, हरियाणा के नायब वजीर आला दुष्यंत चौटाला, हरियाणा के वजीर दाखिला अनिल विज और चंडीगढ़ से पार्लियामेंट मेंबर किरण खेर शामिल थीं। शहरी हवाबाजी के वजीर ममलकत विजय कुमार सिंह ने भगत सिंह की अजीम कुर्बानी को याद किया। हरियाणा के वजीर दाखिला अनिल विज ने हवाई अड्डे का नाम शहीद भगत सिंह करने पर खुशी का इजहार किया। नायब सदर जमहूरिया जगदीप धनखड़, वजीर आजम नरेंद्र मोदी, वजीर दाखिला अमित शाह और दीगर ने सरदार भगत सिंह की यौम पैदाइश पर उन्हें खराज अक़ीदत पेश किया है। मरकजी हुकूमत ने पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया पीएफआई, उसके साथियों और उससे मुंसलिक दीगर तंजीमों को फौरी तौर पर 5 साल के लिए एक गैर कानूनी गठजोड़ करार दिया है। वजारत दाखिला ने अपने इत्तलानामे में कहा है कि पीएफआई, उससे मुंसलिक दीगर तंजीमें और उससे वाबस्ता लोग मुल्क में दहशत का गलबा पैदा करने के इरादे से पुरतशद्दुद दहशतगर्दाना कार्रवाइयों में मुलव्विस हैं। इन तंजीमों में रिहैब इंडिया फाउंडेशन, कैंपस फ्रंट ऑफ इंडिया, ऑल इंडिया इमाम्स काउंसिल, नेशनल कन्फेडरेशन ऑफ ह्यूमन राइट्स ऑर्गेनाइजेशन, नेशनल विमेंस फ्रंट, जूनियर फ्रंट और एम्पावर इंडिया फाउंडेशन शामिल हैं। इत्तलानामे में यह भी कहा गया है कि हुकूमत की राय यह है कि अगर पीएफआई और उससे वाबस्ता दीगर महाजों की गैर कानूनी सरगर्मियों पर फौरी तौर पर काबू न पाया गया तो वो इस मौके को अपनी तखरीबी कार्रवाइयों के लिए इस्तेमाल करती रहेंगी, जिससे अवामी नज़्म व नसक़ में खलल पड़ेगा और मुल्क के आईनी निज़ाम को नुकसान पहुंचेगा। इत्तलानामे में यह भी कहा गया है कि ये तंजीमें दहशतगर्दी पर मबनी क़दामत पसंद निज़ाम की हौसला अफजाई करेंगी और उसे लागू करेंगी, नीज़ वो मुल्क मुखालिफ जज्बात को उकसाती रहेंगी और मुल्क के खिलाफ बेइत्मीनानी पैदा करने के इरादे से समाज के एक खास तबके को बुनियाद परस्त बनाती रहेंगी। इसके पेश नज़र वजारत ने कहा है कि यह लाजमी हो जाता है कि पीएफआई, उससे मुंसलिक तंजीमों, अफराद और महाजों को 5 साल के लिए फौरी तौर पर एक गैर कानूनी गठजोड़ करार दे दिया जाए। हाल ही में कौमी तफ्तीशी एजेंसी एनफोर्समेंट डायरेक्टोरेट और रियासती पुलिस ने कई रियासतों में पीएफआई की जगहों पर मुश्तरका कार्रवाई की थी और पीएफआई के बहुत से लीडरों और कारिंदों को गिरफ्तार किया था। वज़ीर ख़ारिजा डॉक्टर एस जयशंकर ने कहा है कि भारत और अमरीका को ज्यादा लचकदार और काबिल एतमाद सप्लाई चेन्स को बढ़ावा देने में जबरदस्त दिलचस्पी है। वाशिंगटन में अमरीकी वज़ीर ख़ारिजा एंटनी ब्लिंकन के साथ एक मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस में डॉक्टर जयशंकर ने कहा कि इसके लिए पॉलिसी फैसलों के साथ साथ कारोबारी बिरादरियों को शामिल करते हुए अमली इक़दामात की ज़रूरत है। उन्होंने मज़ीद कहा कि यूक्रेन लड़ाई और इसके ईंधन, खुराक और खाद से मुताल्लिक़ मुज़मिरात, भारत बहरुल ख़ित्ते, लचकदार सप्लाई चेन्स, आबो हवा की तब्दीली एजेंडा 2030, मोबिलिटी, काबिल भरोसा तहक़ीक़ और G20 के बारे में तबादला ख्याल किया। उन्होंने बुनियाद परस्ती और इंतहा पसंदी से निपटने की जरूरत पर भी जोर दिया। वज़ीर ख़ारिजा ने वाशिंगटन डीसी में अमरीका भारत तजारती कौंसिल की एग्जीक्यूटिव गोलमेज मीटिंग में शिरकत की। ये खबरें आकाशवाणी से नशर की जा रही हैं। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने मायानाज़ गुलकारा लता मंगेशकर को आज उनके 93वें यौम पैदाइश के मौके पर याद किया।
ایک ٹویٹ میں جناب مودی نے کہا کہ ان کے بارے میں یاد کرنے کے لیے بہت کچھ ہے. انہیں یاد ہے کہ ان کی 12 ملاقاتوں میں گلوکاروں نے انہیں بہت پیار دیا. انہوں نے خوشی کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ آج ایودھیا میں ایک چوک کو ان کے نام دیا جا رہا ہے اور یہ ایک عظیم بھارتی شخصیت کو پیش کیا جانے والا ایک مناسب خراج عقیدت ہے. اس موقع پر وزیر اعظم کا ویڈیو پیغام بھی چلایا گیا. اتر پردیش کے وزیر اعلیٰ یوگی آدتیہ ناتھ نے آج ایودھیا میں لتا منگیشکر چوک کا افتتاح کیا. مرکزی وزیر ثقافت جی کشن ریڈی، ریاست کے سیاحت اور ثقافت کے وزیر جے ویر سنگھ اور دیگر ممتاز شخصیتوں نے اس تقریب میں شرکت کی. منگیشکر کنبے کے ممبران بھی اس تقریب میں موجود تھے. اس موقع پر رام کتھا پارک میں ثقافتی تقریبات منعقد کی گئیں. انفورسمنٹ ڈائریکٹوریٹ ای ڈی نے دلی ایکسائز پالیسی معاملے میں انڈو اسپرٹ کے مالک سمیر مہندر کو گرفتار کر لیا ہے. ای ڈی نے اس معاملے میں مرکزی تحقیقاتی ادارے سی بی آئی کے ذریعے درج کی گئی ایف آئی آر کی بنیاد پر یہ قدم اٹھایا ہے. سی بی آئی نے کل دلی کے نائب وزیر اعلیٰ منیش سسودیا کے معاون اور عام آدمی پارٹی کے مواصلات کے شعبے کے سربراہ وجے نائر کو دلی ایکسائز پالیسی کے معاملے میں گرفتار کیا. نائر کو کل نئی دلی میں سی بی آئی کے ہیڈ کوارٹرز میں پوچھ تاچھ کے بعد گرفتار کیا گیا. وجے نائر ایف آئی آر میں نامزد 15 افراد میں سے ایک ہیں. نامزد افراد میں جناب سسودیا بھی شامل ہیں. وجے نائر کو قیمتوں پر اثر انداز ہونے اور شراب کے لائسنس الاٹ کرنے سے متعلق سازش میں ان کی مبینہ کردار کی بنا پر گرفتار کیا گیا ہے. سی بی آئی نے الزام لگایا ہے کہ وجے نائر نے شراب کا کاروبار کرنے والی ایک کمپنی کے مالک سے رشوت لی ہے. وزیر اعظم نریندر مودی نے نوراتری کے موقع پر ماں درگا کے تیسرے روپ دیوی چندرگھنٹا کی پوجا کی. جناب مودی نے دیوی کی پوجا ارچنا کرتے ہوئے ایک ویڈیو اپنے ٹویٹر ہینڈل پر بھی پوسٹ کیا. ملک گیر ٹیکہ کاری مہم کے تحت اب تک کووڈ سے بچاؤ کے 217 کروڑ 96 لاکھ سے زیادہ ٹیکے لگائے جا چکے ہیں. وزارت صحت نے کہا کہ گزشتہ 24 گھنٹے میں 13,87,000 سے زیادہ ٹیکے لگائے گئے. اسی عرصے کے دوران ملک میں 3,615 سے زیادہ کووڈ کے نئے معاملات کی اطلاع ہے. شفا یابی کی شرح سردست 98.72% ہے. راجستھان میں آج صبح سویرے دھولپور ضلع کے مانیا شہر میں ایک مکان کے گرنے سے 4 بچے ہلاک اور ان کی ماں اور بہن شدید طور پر زخمی ہو گئے. زخمیوں کو ضلع اسپتال میں داخل کرا دیا گیا ہے. جائے حادثہ سے ملبے کو ہٹایا جا رہا ہے. یہ کنبہ اس مکان میں کرائے پر رہ رہا تھا جس کی حالت خستہ تھی. جموں و کشمیر میں کلگام ضلع کے اوہاٹو علاقے میں کل شام سیکورٹی فورسز کے ساتھ ایک تصادم میں دہشت گرد تنظیم جیش محمد سے تعلق رکھنے والے 2 دہشت گرد ہلاک ہو گئے. یہ دونوں دہشت گرد کلگام ضلع کے رہنے والے تھے. ان کے قبضے سے قابل اعتراض مواد 2 AK-47 رائفلیں اور گولی بارود برآمد ہوا ہے. کل ایک دیگر تصادم میں کلگام ضلع کے بٹپورہ علاقے میں سیکورٹی فورسز کی ایک مشترکہ ٹیم نے جیش محمد کے ایک دہشت گرد کو ہلاک کر دیا. مارے گئے دہشت گرد کی شناخت ابو ہرارہ کے طور پر کی گئی ہے اور وہ ایک پاکستانی شہری تھا. ملک آج سرجیکل اسٹرائیک کے 6 سال پورے ہونے کا جشن منا رہا ہے. 2016 میں آج ہی کے دن پاکستان کے قبضے والے کشمیر میں قائم دہشت گردانہ کیمپوں پر بھارتی فوج نے سرجیکل حملے کیے تھے. اڑی حملے کے 11 دن بعد جس میں 18 فوجیوں کی جانیں چلی گئی تھیں، بھارتی فوج نے 28 اور 29 ستمبر 2016 کی درمیانی رات کو سرجیکل اسٹرائیک حملے کیے تھے جس میں دہشت گردوں کا بڑے پیمانے پر جانی نقصان ہوا تھا. نیم فوجی دستوں یا خصوصی دستوں کی مختلف ٹکڑیوں کے کمانڈوز سمیت جموں کشمیر میں تعینات بھارتی فوج نے سرحد کے اس پار بہت سی جگہوں پر حملے کیے تھے. یہ کارروائی کر کے بھارت نے یہ منہ توڑ پیغام دیا تھا کہ اگر ضرورت ہوئی تو وہ سرحد پار کر کے دہشت گردوں کے اڈوں پر کارروائی کر سکتا ہے. آخر میں اہم خبروں کی سرخیاں ایک مرتبہ پھر. آج شہید بھگت سنگھ کی یوم پیدائش پر چنڈی گڑھ ہوائی اڈے کا نام بدل کر ان کے نام پر رکھا گیا ہے. حکومت نے پاپولر فرنٹ آف انڈیا PFI اور اس سے وابستہ تنظیموں پر 5 سال کے لیے پابندی لگا دی ہے. اتر پردیش کے وزیر اعلیٰ یوگی آدتیہ ناتھ نے سرکردہ گلوکارہ لتا منگیشکر کے 93ویں یوم پیدائش کے موقع پر ایودھیا میں لتا منگیشکر چوک کا افتتاح کیا. اور انفورسمنٹ ڈائریکٹوریٹ نے دلی ایکسائز پالیسی گھپلے کے سلسلے میں انڈو اسپرٹ کے مالک سمیر مہندرو کو گرفتار کیا ہے. اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا.